आमीन। बहुत सी इबादत ऐसी हैं जिनका ताल्लुक वुजू के साथ है, शरीयत ने रखा ही उनके लिए जो ना वुजू को शर्त है। मसलन नमाज है, अब नमाज कितनी बड़ी आला इबादत है, सबसे अहम इबादत है, अब इसका ताल्लुक वुजू के साथ है। अगर वुजू ही एक बंदे का दुरुस्त नहीं है, उसको पता ही नहीं है वुजू कैसे करना है, वुजू के अंदर क्या चीजें फराइज हैं, किन चीजों का करना, अदा करना, पूरा करना जरूरी है, किन चीजों का धोना जरूरी है, अब वो बंदा वुजू करके जो है ना अपने पास से वुजू करके वो नमाज पढ़ रहा है, तो उसकी क्या नमाज कबूल होगी। इसी तरह कुरान पाक की तिलावत है, बहुत सी इबादत यानी और भी हैं जिनका ताल्लुक वुजू के साथ है। तो सबसे पहले हम वुजू, हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हम जो है ना वो शरीयत को सीखते नहीं है, तरीके को सीखते नहीं है। क्या तरीका बताया गया? वुजू का तरीका मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े और फिर हाथों को धो ले, घुटनों तक धो ले, यहां तक हाथों को धो ले, अच्छी तरह धो ले। ताक अदद में धोना यह सुन्नत है। वो एक मर्तबा में 3 बार, यानी वुजू के अंदर सारी आज़ा को ताक अदद में धोना सुन्नत है। अगर एक मर्तबा में धो ले तो ठीक है, उमूमन एक मर्तबा धोने से जो है ना वो सफाई हासिल नहीं होती किसी भी उज़्व को। तो 3 मर्तबा या 5 मर्तबा उसका करना जो है ना ये सुन्नत है। मकसूद है सफाई। मिसाल के तौर पे कुल्ली करना है तो कुल्ली के से भी मकसूद है मुंह की सफाई। वो एक कुल्ली से हो जाए, वो 3 से हो जाए, वो 5 से हो जाए, जितने से भी हो जाए। तो सबसे पहले हाथों को धो ले, उसके बाद जो है ना वो कुल्ली करें। मिसवाक करना बहुत आला इबादत है, बहुत आला जो है ना वो इस्लाम के अंदर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के साथ मिसवाक फरमाया करते थे और फरमाते हैं कि अगर मुझे अपनी उम्मत के ऊपर एक जो है ना वो कमजोरी का खौफ ना होता कि मेरी उम्मत तर्क कर देगी, तो मैं हर नमाज के साथ वुजू के साथ मिसवाक को लाजिम करार देता। मिसवाक करें। अदना फायदा यह है कि मरते वक्त इंसान को अल्लाह तबारक व तआला कलमा तय्यबा की दौलत से नवाजते हैं। और फिर मैदे की तमाम मसाइल, जो मुंह की तमाम बीमारियां हैं, मैदे की तमाम बीमारियां, उनका हल मौजूद है मिसवाक के अंदर। तो मिसवाक भी करें और फिर कुल्ली करें, 3 मरतबा कुल्ली करें, मुंह को अच्छी तरह साफ कर लें। फिर नाक के अंदर पानी डालें, बाएं हाथ से पानी लेके नाक के अंदर डालें। आप जो है ना ये छोटी जो उंगली है इसके जरिए से नाक की जो कच्ची हड्डी है यहां तक पानी को पहुंचाएं। अच्छी तरह नाक की जो रतूबतें हैं उनको निकाल दें, सफाई कर लें। और फिर उसके बाद जो है ना वो आप चेहरे को धोएं, पानी हाथों में ले लें, ऊपर की तरफ पानी बहाएं, ऊपर की तरफ पानी बहाएंगे नीचे खुद ब खुद आ जाएगा, ऐसे ऊपर से पानी बहा के नीचे की तरफ लेके आए। ये जो पेशानी के बालों की जो ये स्टार्ट है, जहां से पेशानी के बाल शुरू हो रहे हैं, यहां से लेकर थोड़ी के नीचे तक और एक कान की लो से दूसरे कान की लो तक ये चेहरा है, इतने हिस्से का धोना ये फर्ज है। 4 फराइज है वुजू के अंदर। सबसे पहला फर्ज ये चेहरे का धोना, इस चेहरे को धोना, अच्छी तरह मल के धो ले। और फिर जो है ना उसके बाद आप हाथों को धोएं, घुटनों तक, कोहनियों तक जो है ना वो हाथों को धोएं, कोहनियों समेत। ऊपर की तरफ से पानी नीचे की तरफ ले जाना, या जैसे ऐसे होता है, ये ज्यादा बेहतर है। या वैसे भी जैसे टूटी चलती है तो उसके नीचे हम जो है ना हाथ से उसको अच्छी तरह मल के धोएं। वजू के अंदर हाथों को, सारे आज़ा को मल के धोएं। फिर उसके बाद सर का मसा करना है। सर का मसा करने का तरीका मैं आपको बता देता हूं। वैसे तो मसा ये है, चौथाई यानी एक हाथ आपने रख दिया सर के ऊपर तर करके, बस ये मसा आधा हो गया। लेकिन बेहतर है, मुस्तहब ये है कि आप सारे सर का मसा कर ले। सारे सर का मसा ये तरीका अपना ले। ये 3 उंगलियां कहते हैं कि मसे के अंदर जो है ना ये सारा हाथ इस्तेमाल हो जाए, दाई तरफ से भी, सामने साइड से भी और ऊपर वाली साइड से भी, दोनों साइडों से ये हाथ इस्तेमाल हो जाए। तो ये 3 उंगलियों को ऐसे ले जाए पीछे की तरफ, फिर ये हथेली को ले आए ऐसे, कानों के ऊपर से ऐसे ले आए वापस। फिर इन उंगलियों से जो है ना ये कान के मसा कर ले, क्योंकि कान भी हदीस के अंदर आता है कान भी सर का हिस्सा है। और फिर ये अंगूठे से बैक कान कर ले। फिर ये गर्दन के ऊपर भी हाथ फेरना तो ये भी फेर ले, मुस्तहब है। यानी मैं मसे का तरीका बता रहा हूं। वैसे तो फर्ज मसा तो ये है कि आपने जस्ट ये हाथ रख लिया, आपका जो फर्ज मसा वुजू हो जाएगा उससे। लेकिन तरीका ये है कि आप ऐसे 3 उंगलियों को मिला ले, इन 3 उंगलियों को मिला के ऐसे ले जाए, ऊपर से पीछे की तरफ ले जाए। फिर ये हथेली रहेगी, हथेली को वापस ले आए। उसके बाद ये 2 चीजें रह गई, यानी अंगूठा और शहादत की उंगली रहेगी। और शहादत की उंगली से आप कानों का मसा कर लें और अच्छी तरह कानों की तहों के अंदर हाथ फेर लें, और अंगूठे से जो है ना वो बैक कान का मसा कर लें। उसके बाद हाथों को यहां पे फेर लें। ये मुस्तहब तरीका है।
اور اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ پاؤں کو دھو لیں گھٹنوں تک، ٹخنوں تک، ٹخنوں سمیت پاؤں کو دھو لیں. اور پھر وضو کرتے ہوئے درمیان کی جو دعا ہے اس کو بھی پڑھیں. اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اور پھر وضو کے بعد کی دعا ہے اس کو بھی پڑھیں. اور پھر وضو کرتے ہوئے آپ یہ ہاتھ پاؤں کی جو انگلیاں ہیں، ہاتھ کی انگلیاں ہوں، پاؤں کی انگلیاں، عموماً ہاتھ کی انگلیوں میں تو چلے پانی چلا ہی جاتا ہے، یہ استعمال میں رہتی ہیں، لیکن پاؤں کی انگلیوں میں پانی پہنچائیں، انگلی ڈال کے جو ہے نا، ہاتھ کی انگلی ڈال کے اس کے اندر تر کریں، اس کو اچھی طرح پاؤں کو دھوئیں. اسی طرح داڑھی ہے تو داڑھی کو جو ہے نا اچھی طرح کھلال کریں، اس کے اندر ایسے انگلیاں ڈال کے، تر انگلیاں ڈال کے کھلال کریں. اور کوشش یہ ہو کہ ایک بال کے برابر بھی جگہ خشک نہ رہے. 4 فرائض ہیں، ان کا پورا کرنا تو ہر صورت ضروری ہے. اگر ان میں سے کچھ حصہ رہتا ہے تو وضو آپ کا نہیں ہوگا. ایک تو چہرے کا دھونا ہے، کوہنیوں سمیت ہاتھوں کا دھونا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم. سر کا مسح کرنا اور پاؤں کو دھونا، چہرے کا دھونا، کوہنیوں سمیت ہاتھوں کا دھونا، سر کا مسح کرنا اور پاؤں کا دھونا، یہ 4 تو فرائض ہیں. اب بہت سے لوگ عموماً گرمیوں کے اندر جو ہے نا وہ خشکی نہیں ہوتی، پانی ویسے ہی چلا جاتا ہے. سردیوں میں ایک تو خشکی جسم کے اوپر ہوتی ہے اور دوسرا جو ہے نا وہ ہم پانی سے ویسے بھی گھبرا رہے ہوتے ہیں، ٹھنڈا پانی ہوتا ہے، سردی لگ رہی ہوتی ہے. تو سردیوں میں خاص طور پہ آپ پاؤں کا، بہت سے لوگوں کو وضو کرتے ہوئے دیکھا گیا ان کا پاؤں ہی تر نہیں ہوا، وہ جلدی جلدی وضو کر کے کہ رکعت نہ نکل جائے، رکعت نکلنے کے چکر میں وہ وضو کو ہی درست طریقے سے ادا نہیں کرتے. بھی آپ وضو اچھے طریقے سے کریں، اگر رکعت ایک نکل گئی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، نماز تو کم از کم ہو جائے گی، آپ بعد میں جا کے شامل ہو جائیں گے، آپ کو جماعت کا ثواب مل جائے گا. لیکن اگر آپ کا بالفرض وضو ہی نہیں ہو رہا، وضو ہی آپ کا پورا نہیں ہے، تو آپ وہ رکعت کو چھوڑیں، آپ کو پوری نماز بھی ہاتھ آ گئی تو آپ کو کیا فائدہ، نماز ہوگی ہی نہیں، کیونکہ وضو شرط ہے نماز کے لیے اور وضو آپ کا ہوا نہیں ہے. تو اس لیے بھائی وضو کے اوپر، اور جتنا اخلاص آپ کے وضو میں ہوگا اتنا ہی اخلاص آپ کی نماز میں ہوگا. نماز کے وضو کے اندر دیکھیں، ہم نے فرائض کو پورا کیا ہے، سنتوں کو پورا کیا ہے، جو جو مستحبات ہیں ان کو بھی پورا کیا ہے. تمام چیزوں کو پورا کرتے ہوئے، رعایت کرتے ہوئے، دنیاوی باتیں نہ کرتے ہوئے اور پانی کا ضیاع نہ کرتے ہوئے ہم نے وضو کیا ہے، تو پھر ہماری نماز کے اندر بھی اخلاص ہوگا. کوشش کریں وضو کرتے ہوئے پانی کو، جیسے آج کل ٹوٹیوں کا رواج ہے، اوپر سے کھول دیتے ہیں، تیز چلا دیتے ہیں اور بیٹھے گپ شپ بھی کر رہے ہوتے ہیں. بھئی دنیاوی باتیں تو ویسے ہی مکروہ ہیں، نہ کریں وضو کے دوران. اور پھر پانی کا زیادہ استعمال کرنا، جتنی ضرورت ہو اتنی ضرورت سے آپ کر لیں، اتنی ضرورت کے مطابق آپ پانی کا استعمال کر لیں، لیکن بے بہا پانی تو نہ بہائیں کہ ٹوٹی کھول کے آپ گپ شپ میں لگے ہوئے ہیں، یا آپ جو ٹوٹی چلا کے مسواک کر رہے ہیں. جناب پانی کا ضیاع یہ بھی ٹھیک نہیں ہے، پانی کا ضائع کرنا یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. پانی کم سے کم استعمال کریں. ہاں آپ کی ضرورت پوری ہو رہی ہے، جو آپ نے وضو کرنا ہے، ہاتھ پاؤں منہ دھونے ہیں، ساری چیزیں دھونی ہیں وضو کے اندر، وہ چیزیں دھل جائیں، بے جا پانی کا استعمال نہیں کرنا. دنیاوی باتیں بھی نہیں کرنی. شروع کی بھی دعا پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. درمیان کی دعا بھی جیسے میں نے پہلے عرض کر دیا وہ بھی پڑھیں، اور وضو کے بعد کی جو دعا ہے وہ بھی دعا، دوسرا کلمہ ہے، اس کو پڑھیں. جب آپ ان ساری چیزوں کی رعایت رکھتے ہوئے وضو کر کے، اچھی طریقے سے وضو کر کے جب آپ نماز پڑھیں گے، آپ کی نماز کے اندر بھی اخلاص ہوگا، آپ کو نماز پڑھنے کا مزہ بھی آئے گا. اس لیے وضو کو خاص طور پہ وضو اچھی طرح سے کریں تاکہ آپ کی نماز جو ہے نا وہ ٹھیک ہو. اگر وضو میں آپ کی کمی رہے گی تو آپ کی نماز ادا نہیں ہوگی، کیونکہ نماز کے لیے شرط ہے وضو. اسی طرح قرآن پاک کو بغیر جو ہے نا وضو کے ہاتھ لگانا یہ بھی ممنوع ہے. پھر اگر آپ اس کو بغیر وضو کے ہاتھ لگا رہے ہیں تو آپ کی وہ کیسے قرآن پاک کی تلاوت قبول ہوگی؟ الٹا آپ گنہگار ہو رہے ہوں گے.